को जो है वो क्लियर करके हमें समझा सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो वक्त बड़ा मुख्तसर है और जी, वक्त बड़ा मुख्तसर है, मौजू बड़ा लंबा है और मैं सिर्फ चंद बातें इस हवाले से आपके जी, थोड़ी सी अलामा साहब की आवाज बढ़ाइएगा। जी, पहली बात तो ये है कि निकाह का माना है मिलना या मिलाप होना, जी ठीक जुड़ है जाना जी, क्योंकि औरत और मर्द अल्लाह ताला के हुक्म से एक दूसरे के साथ मुंसलिक हो जाते हैं रिश्ता अज़वाज में, इसलिए इसको निकाह कहते हैं। जी ठीक है। दूसरे नंबर पर निकाह के 2 अरकान हैं, जी, यानी 2 रुकन हैं, उसके बगैर निकाह नहीं होता। सही, वो 2 अरकान हैं, ईजाब और कबूल। यानी एक बंदा जो है वो कहता है, इजाजत लेता है मर्द जो है, और औरत उसको इजाजत देती है। सही, ये बात जरा गौर से सुनने वाली है। निकाह के अंदर मर्द इजाजत मांगता है औरत से और औरत इजाजत देती है, औरत कबूल करती है। सही, औरत की इजाजत के बगैर निकाह नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, बिल्कुल ठीक है। ये पहली चीज हो गई। इसलिए निकाह करने का हक औरत के पास है और तलाक देने का हक वो मर्द के पास। सही, ये इस्लाम ने क्योंकि बैलेंस किया है ना, तो इस तरह बैलेंस किया है कि निकाह करने की इजाजत वो औरत के पास है। सही, औरत इजाजत नहीं देगी तो निकाह नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। ठीक है। और इसी तरह मर्द को अल्लाह ताला ने तलाक का हक दिया। कि एक तो ये बात हो गई। सही, तीसरी बात ये है कि निकाह की 3 शराइत हैं। सही, यानी 3 शर्तें होंगी तो निकाह होगा। ठीक, उसमें जो नंबर 1 है वो है इजाबो कबूल करना। जी, नंबर 2 है हक महर का होना सही, और नंबर 3 है गवाहों का होना। गवाहों का होना, बिल्कुल ठीक, इन तीनों के बगैर निकाह नहीं होता। नहीं होता। सही, अच्छा, अब जो हमारा अलमिया है वो ये है, जिस तरह जिसको आप डिस्कस कर रही थी, मैं मुख्तसर कहता हूँ। जी, हमारा अलमिया ये है कि हम सब कॉन्टिनेंट बिलखुसूस बर्रे सगीर पाको हिंद के अंदर हमारे अंदर हिंदुआना और सिखों की सोच मौजूद है। सही, इसलिए हम टोटल इंसिस्ट जो है वो लड़की वालों पे करते हैं। हाँ जी, हालांकि इस्लाम जो है वो मुकम्मल तौर पर जो शख्स निकाह करने की सलाहियत रखता हो, उसको कहता है, माली तौर पर भी जिस्मानी तौर पर भी, तो उसको निकाह करने की इजाजत है। बिल्कुल ठीक, और हक बैर उसमें सबसे बड़ी चीज है। बड़ी चीज, हम जैसे आप जहेज लानत कह रही थी कि जहेज बाकी जहेज लानत है, बिल्कुल, जहेज मांगना भी लानत है, बिल्कुल, जहेज की डिमांड करना भी लानत है। बिल्कुल। इसलिए भाई जिस खातून को आप अपनी जिंदगी में शामिल कर रहे हैं, आप उसको चीजें भी नहीं लेके दे सकते। आप अगर उसका जो है वो खर्चा भी नहीं उठा सकते, तो हम निकाह किस खुशी में कर रहे हैं? तो सबसे अजीम निकाह हुआ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह जो हजरत अली से किया। सुभान अल्लाह। तो हजरत अली से पूछा कि तुम्हारे पास क्या है देने को बीवी के पास, बीवी के लिए? तो उनके पास एक ज़रा थी। आपने कहा इसको फरोख्त करो, इसके लिए सामान दो। सही, तो पता चला कि जहेज लेने वाली जो कंडीशन है वो इस्लाम के अंदर नहीं है, बल्कि ये मर्द के ऊपर जिम्मेदारी है। अब आप ये देखिए, हमारी तो कितनी लड़कियां जो हैं वो इसी आस में घरों पे बैठी हैं कि उनके पास जहेज नहीं है देने के लिए। माँ बाप बेचारे जो है वो लोगों से उधार पकड़ के शादियां कर रहे हैं। लोगों की बच्चियां जो है वो जहेज की वजह से जो है वो घर में उनकी सरों में सफेदी आ गई है। क्या हमारे अलमिया बन गया? हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो फरमान ही नहीं है ये, हमारा इस्लाम तो हमें इजाजत ही नहीं देता। तो लामा साहब ये बताइएगा, एक खातून जो है जब वो निकाहनामा पुर करती है, जब वो साइन करती है, हमारे यहाँ लड़कियों को ये पता नहीं है कि ये साइन उनकी जिंदगी का सबसे बड़ा वो एक उनकी जिंदगी चेंज होने वाली है आगे जाकर, उनका अच्छा या बुरा। ये अक्सर लोग कहते हैं शादी जो है वो एक ऐसी चीज है कि बस ठीक है, वही वाली बात होगी कि डब्बा पैक कोई चीज है, अंदर से हो तो अच्छी निकल आए, ना हो तो कुछ भी कुछ नहीं कह सकते। तो ये तो बस किस्मत की है। हाँ जी, सरप्राइज ही होता है। तो ये जिंदगी का जब सरप्राइज आपको मिलता है, और अल्लाह ना करे ये सरप्राइज जो है वो खतरनाक सिचुएशन में आपको मिल जाए, तो एक औरत को इस्लाम इख्तियार देता है कि वो मर्द को तलाक दे सकती है? जी, इसमें बात ये है कि जरा फर्क समझने वाली बात है जी। औरत के पास हमेशा का हक मौजूद है, जो इस्लाम उसको देता है उसको खुला कहते हैं। खुला कहते हैं, बिल्कुल ठीक, ठीक है। वो इट मीन्स क्या है, क्योंकि तलाक देनी मर्द नहीं होती है, तलाक मर्द नहीं देनी, मर्द नहीं देनी है, ठीक है। खुला का मतलब ये होता है कि खुला से मुराद ये है कि उसको तलाक औरत की डिमांड पे दी जाती है। ठीक है, वो यानी उसको ये हक देती है तो वो ये हक इख्तियार करता है। जी
یعنی عورت کے پاس یہ حق ہے کہ وہ کہے کہ جی مجھے آپ طلاق دے دیں. ٹھیک ہے. تو عورت جو ہے وہ خلا کے لیے اپلائی کر سکتی ہے. اگر مرد خود طلاق نہیں دیتا تو پھر عدالت کے پاس یہ حق ہے کہ عدالت بلا کر اگر آپس میں معاملات طے نہیں ہوتے اور عورت کے وہ حقوق پورے نہیں کر رہا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سنت کے مطابق عورت جو ہے وہ خلا لے سکتی ہے. ٹھیک ہے. خلا لینے کی صورت میں وہ حق مہر سے محروم ہو جائے گی. اکثر لوگ یہ کھانا ہی کٹوا دیتے ہیں, اس پر جو ہے وہ لائن پھروا دیتے ہیں کہ عورت کے پاس یہ اختیار ہو ہی نہ, مرد جب چاہے جو ہے وہ اس کی تذلیل کر کے اس کو گھر سے باہر نکال دے. حق مہر میں کچھ نہیں لکھتے, نہ اس کو گھر کی پروٹیکشن دی جاتی ہے, نہ اس کے معاملات دیکھے جاتے ہیں. تو یہ دیکھیں یہ اسی وجہ سے ہمارے معاملات جو ہے وہ خراب ہوتے ہیں نا کہ ہم ایک مرد پہ. میں یہی بات سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ اصل میں بات یہ ہے کہ جو جس طرح ہم اس کو چھوڑتے ہیں خالی, اس طرح نہیں چھوڑنا چاہیے. خلا کا حق تو چاہے لکھا ہوا ہو, دیکھیے بات سنیں, جی نکاح نامے میں لکھا ہوا ہو یا نہ لکھا ہو, خلا کا حق اس کے پاس موجود ہے. نمبر 1. ہمیں کیا کرنا چاہیے ایز اے نکاح خواہ, یا میں سمجھتا ہوں کہ جب ہماری آپس میں معاملات طے ہو رہے ہوں دونوں پارٹیوں کے, ٹھیک ہے, لڑکے والوں کے اور لڑکی والوں کے, جی, ہونا یہ چاہیے کہ طلاق کے اوپر کچھ کنڈیشنز لگائی جائیں. صحیح. کہ اگر یہ بلا وجہ طلاق دے دیتا ہے تو یہ اتنا ہرجانہ دے گا, یہ خرچہ دے گا, تاکہ اس کو اندازہ ہو. آپ دیکھیے انڈیا کے اندر بہت اچھا قانون پاس ہوا ہے, اور یہ پاکستان میں بھی کوشش ہو رہی ہے. آپ بھی کوشش کریں. آپ جیسے ہیومن رائٹس کی بات کری تھی, جی بالکل, کہ یہ کوشش کریں کہ جو مرد 3 طلاقیں اکٹھی دے دیتا ہے اس کو بہت غصہ آ جاتا ہے نا, ٹھیک ہے, اس کو پتا ہے کہ میرا کچھ نہیں ہوگا, اس لیے وہ اکٹھی طلاقیں دے دیتا ہے. ٹھیک. اس کے اوپر انڈیا کے اندر اب سزا ہے. صحیح. اس کو جیل جانا پڑتا ہے, پتہ نہیں کتنے عرصے کی, 3 سال کی سزا سنائی ہے, پتہ نہیں 7 سال کی سزا سنائی ہے. لہذا اگر مرد کو یہ بتایا جائے کہ بھائی اگر آپ طلاق دو گے تو یہ کنڈیشنز ہیں, بلا وجہ طلاق دیتے ہو. یہ تو لوگوں نے مذاق بنا لیا ہے, نکاح کر کے عورت کو لے جاتے ہیں, اس کے بعد طلاق دے دیتے ہیں. میری والدہ نہیں مان رہی, میرے تم باپ کے ساتھ جو ہے وہ صحیح سلوک نہیں کر رہی, تم میرے بھائی کو جو ہے وہ کھانے کو نہیں پوچھ رہی, تم مجھے کھانا نہیں دیتی. یہ ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے وہ سزا مقرر کرے. بالکل ٹھیک, میں ضرور اس پہ کام کروں گی انشاءاللہ. جی, اپنے دور خلافت میں جی جی کہ جو طلاق اکٹھی دیتا تھا اس کو سزا ہوتی تھی. لہذا آج بھی ضرورت ہے. پھر آپ دیکھیے گا, آپ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی رکھیے گا, یہ قانون پاس ہوتا ہے انشاءاللہ, تو آپ دیکھیے گا کہ کوئی بندہ اس کو غصہ نہیں اتنا آئے گا کہ وہ 3 طلاق اکٹھی. صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بالکل صحیح. علامہ صاحب بڑی بات کی آپ نے, بڑی بات کی ہے. ان چیزوں کے اوپر خواتین کے حق کی جہاں بات آتی ہے میں آگے ہوتی ہوں, اور آپ کی اس بات سے میں پورا متفق ہوں کہ عورت جو ہے وہ بڑی نازک چیز ہے. اس طرح اس کی تذلیل کرنے کا اختیار جو ہے وہ مرد کو نہیں دیا گیا. سارے مرد ایک جیسے نہیں ہوتے, میں سب مردوں کو نہیں کہہ رہی, لیکن جو ہوتے ہیں اصل میں پتہ کیا بات ہے, جب ہم نے, کیونکہ اکثر ہمارے پاس اس طرح کیسز آتے رہتے ہیں کہ جی مجھے غصہ آ گیا تھا. غصہ بھائی آپ کو کیوں آ گیا تھا؟ اگر آپ کو پتا ہوتا کہ آپ کو سزا ہو سکتی ہے, نکاح کرتے ہوئے غصہ نہیں آتا. علامہ صاحب بہت شکریہ, ٹائم بہت شارٹ رہ گیا. انشاءاللہ پھر ہم اس ٹاپک کو اگلے جمعے اس کو آگے سے لے کے جو ہے وہ چلیں گے, اور پھر اس میں جو ہے مزید جو ہے وہ ہم آج آپ نے جو مجھے ایک پوائنٹ دے دیا کہ اگر مرد ایک ساتھ غصے میں 3 طلاقیں دیتا ہے تو اس پر سزا ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے. ہم اس پر ضرور امپلیمنٹیشن کریں گے. میری جو ہے وہ سی ایم صاحب سے بھی اور پی ایم صاحب سے بھی اس پر ضرور انشاءاللہ جو ہے وہ میٹنگ کے لیے ہم جو ہے وہ کام بھی کریں گے. عورتوں کی, خواتین کے جہاں بھی حقوق کی بات آتی ہے ہم ضرور کھڑے ہوتے ہیں. اب انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی منڈے والے دن لائیو. کل میری آف ہے تو آپ کو جو ہے وہ بیسٹ آف ہمارا جو پروگرام ہے وہ دیکھنے کو ملے گا, لیکن منڈے کو ہم لائیو ملیں گے. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبی علی خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. کوالٹی ایجوکیشن. مجھے ڈگری کے بعد ایک شاندار